अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जहाँ से छोड़ा था वहीं से आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा टॉपिक चल रहा था मेराज वाला, उसमें हम आगे हदीसें पढ़ते हैं। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हदीस बयान करते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तोड़ा गया छत मेरे मकान का और मैं मक्के में था और जिब्राइल अलैहिस्सलाम उतरे, उन्होंने मेरा सीना चीरा, फिर उसको धोया ज़मज़म के पानी से, फिर एक मश्त लाए सोने का जिसमें हिकमत और ईमान भरा हुआ था और उंडेल दिया उसको मेरे सीने में, बाद इसके मिला दिया सीने को और मेरा हाथ पकड़ा और आसमान पर पहुँचे तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वहाँ के कुलीद बरदार से कहा, खोल। उसने पूछा, कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, जिब्राइल। पूछा, और भी कोई तेरे साथ है? जिब्राइल ने कहा, हाँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा, क्या वो बुलाए गए हैं? कहा, हाँ। तब उसने दरवाज़ा खोला। जब हम आसमान के ऊपर गए तो एक शख्स को देखा जिसकी दाहिनी तरफ भी झुंड थी रूहों की और बाईं तरफ झुंड थी। वो जब दाईं तरफ देखे तो हंसते और जब बाईं तरफ देखते तो रोते। उसने मुझे देखकर कहा, मरहबा ए नेक बख्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नेक बख्त बेटे। मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, ये कौन है? उन्होंने कहा, ये आदम अलैहिस्सलाम है। जो लोगों के झुंड इनके दाहिने और बाइने हैं, ये उनकी औलादें हैं। तो दाहिनी तरफ वो लोग हैं जो जन्नत में जाएंगे और बाईं तरफ वो हैं जो जहन्नुम में जाएंगे। इसलिए जब वो दाईं तरफ देखते हैं तो खुशी के मारे हंस देते हैं और जब बाईं तरफ देखते हैं तो रंज के मारे रो देते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझको लेकर चढ़े यहाँ तक कि दूसरे आसमान पर पहुँचे और इसके चौकीदार ने से कहा, दरवाज़ा खोल। उसने भी ऐसा ही कहा जैसे पहले आसमान के चौकीदार ने कहा। फिर दरवाज़ा खोला। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमानों पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। ये बयान नहीं किया कि इनमें से हर एक कौन से आसमान पर मिला, पर इतना कहा कि आदम अलैहिस्सलाम से पहले सबसे पहले आसमान पर मुलाकात हुई और इब्राहीम अलैहिस्सलाम से छठे आसमान में। जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इदरीस के पास से गुजरे तो उन्होंने मरहबा कहा, मरहबा ए नबी सालेह और भाई सालेह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये इदरीस अलैहिस्सलाम है। मैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर से गुजरा। उन्होंने कहा, मरहबा ए नबी सालेह और भाई सालेह। मैंने पूछा, ये कौन है? उन्होंने कहा, ये मूसा अलैहिस्सलाम है। फिर मैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर से गुजरा। उन्होंने कहा, मरहबा ए नबी सालेह और भाई सालेह। मैंने पूछा, ये कौन है? उन्होंने कहा, ये ईसा अलैहिस्सलाम है, मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे। फिर मैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर से गुजरा। उन्होंने कहा, मरहबा ए नबी सालेह और बेटे सालेह। मैंने पूछा, ये कौन है? उन्होंने कहा, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। इब्ने शहाब रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मुझसे इब्ने हज़म ने बयान किया कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, अबू हुया अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, आमिर या मालिक या साबित दोनों कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर मैं चढ़ाया गया एक हमवार बुलंद मुकाम पर। वहाँ मैं सुनता था कलमों की आवाज़ें। इब्ने हज़म और अंस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बिन मालिक ने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत पर 50 नमाज़ें फ़र्ज़ की। मैं लौट कर आया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुँचा तो उन्होंने पूछा, अल्लाह ने क्या फ़र्ज़ किया तुम्हारी उम्मत पर? मैंने कहा, 50 नमाज़ें इन पर फ़र्ज़ की। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम फिर लौट जाओ अपने रब के पास, क्योंकि तुम्हारी उम्मत में इस कदर ताकत नहीं। मैं लौट कर गया अपने परवरदिगार के पास, इसने एक हिस्सा माफ़ कर दिया। फिर मैं लौट कर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया और इनसे बयान की। उन्होंने कहा, लौट जाओ अपने परवरदिगार के पास, क्योंकि तुम्हारी उम्मत को इतनी ताकत नहीं। मैं फिर लौट गया अपने परवरदिगार के पास। इसने फरमाया, 5 नमाज़ें हैं और वो 50 के बराबर हैं। मेरे यहाँ बात नहीं बदलती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं फिर लौट कर आया मूसा अलैहिस्सलाम के पास। उन्होंने कहा, फिर जाओ अपने परवरदिगार के पास। मैंने कहा, मुझे शर्म आई अपने परवरदिगार से बार बार अर्ज़ करने से। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझको लेकर चले सिदरतुल मुंतहा के पास। इस पर ऐसे रंग चढ़ गए जिनको मैं नहीं समझता वो क्या थे। फिर मुझे जन्नत में ले गए। वहाँ मोतियों के कुंबद थे और मट्टी उसकी मश्क थी। ये वाली रवायत मुकम्मल होगी। अगली रवायत इसी बाब में।
اچھا جی، اگلی روایت اسی باب میں ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے شاید سنا مالک بن حسیسہ سعیسہ سے جو ایک شخص تھے ان کی قوم سے کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، میں خانہ کعبہ کے پاس تھا اور میری حالت خواب اور بیداری کے بیچ میں تھی، اتنے میں نے سنا ایک شخص کو جو کہتا تھا کہ ہم دونوں میں سے تیسرا یہ ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر میرے پاس آئے اور مجھ کو لے گئے، پھر میرے پاس ایک شت لایا گیا سونے کا، اس میں پانی تھا زمزم کا، اور میرا سینہ چیرا گیا یہاں تک قتادہ نے کہا جو راوی ہے اس حدیث کا، میں نے اپنے ساتھی سے پوچھا اس سے مراد کیا ہے؟ انہوں نے کہا یعنی چیرا گیا پیٹ کے نیچے تک اور دل نکالا گیا اس میں سے۔ پھر ایک جانور کو لائے جس کا رنگ سفید تھا، اس کو براق کہتے تھے، گدھے سے اونچا اور خچر سے نیچا، وہ اپنا قدم وہاں رکھتا تھا جہاں تک اس کی نگاہ پہنچتی تھی، مجھ کو اس پر سوار کیا، پھر ہم چلے یہاں تک کہ پہلے آسمان پر آئے، جبرائیل علیہ السلام نے دروازہ کھلوایا، فرشتوں نے پوچھا کون ہے؟ کہا جبرائیل علیہ السلام۔ کہا تمہارے ساتھ کون ہے؟ کہا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کہا انہوں نے کیا بلوائے گئے ہیں؟ وہ جبرائیل علیہ السلام نے کہا ہاں۔ پھر دروازہ کھلا اور فرشتوں نے کہا مرحبا، مبارک ہو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تشریف لانا۔ پھر ہم آئے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس اور بیان کیا حدیث کا پورا قصہ اور ذکر کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسرے آسمان پر ملاقات کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اور یحییٰ علیہ السلام سے، اور تیسرے آسمان پر یوسف علیہ السلام سے، اور چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام سے، پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام سے۔ پھر کہا کہ ہم چلے یہاں تک کہ چھٹے آسمان پر پہنچے، وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملے، ان کو میں نے سلام کیا، انہوں نے کہا مرحبا نیک بھائی اور نیک نبی کو۔ جب میں آگے بڑھا تو وہ آگے اگلی روایت ہے لیکن اسی کا حصہ ہے، رونے لگے، آواز آئی اے موسیٰ علیہ السلام کیوں روتے ہو؟ انہوں نے کہا اے پروردگار، اس لڑکے کو تو نے میرے بعد پیغمبر کیا اور اس کی امت میں سے جنت میں زیادہ لوگ جائیں گے، میری امت سے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو رنج ہوا اپنی قوم پر، حالانکہ ان کی تعداد بہت تھی پر جنتی ان میں کم تھے ہمارے پیغمبر علیہ السلام کی امت سے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم چلے یہاں تک کہ ساتواں آسمان پر پہنچے، وہاں میں نے ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا اور بیان کیا حدیث میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں نے 4 نہریں دیکھی جو سدرات کی جڑ سے نکلتی تھی، 2 نہریں کھلی تھی اور 2 نہریں ڈھانپی تھی۔ میں نے کہا اے جبرائیل علیہ السلام یہ نہریں کیسی ہیں؟ انہوں نے کہا ڈھانپی ہوئی 2 نہریں تو جنت میں گئی ہیں اور کھلی ہوئی نیل و فرات ہیں۔ پھر اٹھایا گیا میرے لیے بیت المعمور، میں نے کہا اے جبرائیل علیہ السلام یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا یہ بیت المعمور ہے، اس میں ہر روز 70,000 فرشتے جاتے ہیں جو پھر کبھی اس میں نہیں آتے، بس یہی ان کا آخر آتا ہے۔ پھر میرے پاس 2 برتن لائے گئے، ایک میں شراب تھی اور ایک میں دودھ، دونوں میرے سامنے کیے گئے، میں نے دودھ کو پسند کیا، آواز آئی ٹھیک کیا تم نے، اللہ تمہیں ٹھیک راستے پر لایا اور تمہاری امت بھی تمہارے راستے پر چلے گی۔ پھر میرے اوپر 50 نمازیں فرض ہوئیں ہر روز، پھر بیان کیا سارا قصہ آخر تک۔ ویڈیو کافی لمبی ہو گیا، اگلی روایتیں اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے، تب تک آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔